बस खुदा आह औ द फोगा औ द हसरत मकाम दे ख्वारी जमाल खे रे शोला रंजन शोला दाओ वहीदुल्ला वहीद उदना बाद खुश कहूँ रुगली उलमा शाहिदुल्ला शाहिद ता चरोशी अखबल कलाम मेशता हुई जनाब शाहिदुल्ला शाहिद मतला दो रंगुना लाडल बेखी नश्ता मंजरुनों के फंद रंगुना लाडल बेखी नश्ता मंजरुनों के फंद बगैर लता बस पैदाशी मौसमनों के फंद ओ दता दा ख्याल चिस्ता सितंब में जरे जरे कड़ी दता दा ख्याल चिस्ता सितंब में जरे जरे कड़ी औजल अग्यायम लटाऊं पसितमनों के फंद दता दा ख्याल चिस्ता सितंब में जरे जरे कड़ी औजल अग्यायम लटाऊं पसितमनों के फंद ओ तो खुद वक्त सर रवान शवे नमर तवर से दे तो खुद वक्त सर रवान शवे नमर तवर से दे माता दे प्रे खुद दयात पसर गुनो के फंद जमा दजड़े दा पारा द्वाड़ो सूरतुनो के फंद जमा दजड़े दा पारा द्वाड़ो सूरतुनो के फंद उम्मीदुनो के फंद हम पारमानुनो के फंद जमा दजड़े दा पारा द्वाड़ो सूरतुनों के फंद उम्मीदुनों के फंद हम परमानुनों के फंद ओ शेर दाचे खोलेवानी पजान पोई नशी तमाशा जोड़कड़ी खोलेवानी पजान पोई नशी तमाशा जोड़कड़ी कुली होगवाड़ी चपेदाकड़ी महफिलुनों के फंद खोलेवानी पजान पोई नशी तमाशा जोड़कड़ी कुली होगवाड़ी चपेदाकड़ी महफिलुनों के फंद ओ दा कैफियत कदजुन बरखशी नुसब कहो दा कैफियत कदजुन बरखशी नुसब कहो चिसड़े न महसूस हुई मोहब्बतनों के फंद दा कैफियत कदजुन बरखशी नुसब कहो चिसड़े न महसूस हुई मोहब्बतनों के फंद ओ मकता दो शाहिद अशोक चे मुतालाकड़ी किताबी मखुना शाहिद अशोक चे मुतालाकड़ी किताबी मखुना हगो तपाते शिबियस प किताबुनों के फंद देरा मेहरबानी जमा द जड़ द पार द्वाड़ सूरतनों के खंद उम्मीदों के खंद हम पारमानों के खंद दाऊ शाहिदुल्ला शाहिद इतना बाद खुश कहूँ रशीद खान रशीद ता चागरोशी व मिश्ताखल कलामे रशीद खान रशीद मुंग से हरइयो सदागानियो लेवनी खलकियो मुंग से हरइयो सदागानियो लेवनी खलकियो पदागा खावरा के मिश्तो डेर पुखानी खलकियो ओ तमे दजाद ग्रेवान तलास नसे हमा अचवा तमे दजाद ग्रेवान तलास नसे हमा अचवा मुंग शख्सियत लरो कहार सुखड़ागी खलकियो ओ तमे तारीख द निको उगोरा सदा से नदा तमे तारीख द निको उगोरा सदा से नदा मुंगल अजलाप और सवीस पेलानी खलकियो ओ दाच द बंद सतो जबे सबे वासा नयो दाच द बंद सतो जबे सबे वासा नयो मुंग हयाल अरो इजाद हम मेड़ानी खलकियो ओ हालात बखशी जोरावर बशी खोगोरी मुखदाए हालात बखशी जोरावर बशी हो गोरी मुखदय मुंग मुसलमान यो मुंग द खुदय द बंदगी खलक यो हालात बखशी जोरावर बशी हो गोरी मुखदय हालात बखशी जोरावर बशी हो गोरी मुखदय मुंग मुसलमान यो मुंग द खुदय द बंदगी खलक यो ओ पखपल वतन वायम रशीद चखपल सरुना शिंदो पखपल वतन वायम रशीद चखपल सारुना शिंदो दुश्मन तमख तावर द्रुमो तो याली खालक यो दाओ रशीद खान रशीद छे खपल द्रिन कलाम ये मिश्ता हुए इजो खोस का हूँ रिफतुला रिफत ता चागर रोशी व मिश्ता खपल कलाम ये जनाब रिफतुला रिफत जनाब
درانی صاحب غزل مطلع دو دا مجبوری نا دا چا زلف گرے ارے ماشا دا مجبوری نا دا چا زلف گرے ارے ماشا پننا نئی وقت کے اے سوک ہم یو وزر ماشا شیر دا چے دا بابا دا پگڑی ہر یو وال رہے رہے کڑی چے دا بابا دا پگڑی ہر یو وال رہے رہے کڑی دا سے بچائی دا پختنو پکور کے سترے ماشا چه دا بابا دا پگڑی هر یو ول رهه رهه کړي دا سه بچي دا پختنو په کور کې ستره ماشا او تر سوچ ستا دا زلفو یاد په کیا ستوګ نه کوي تر سوچ ستا دا زلفو یاد په کیا ستوګ نه کوي دا بل چا یاد تم دا زړه دروازه لره ماشا تر سوچ ستا دا زلفو یاد په کیا ستوګ نه کوي دا بل چا یاد تم دا زړه دروازه لره ماشا او دا ساڑی خور تنہائی پخلو کے روند خدے ہو دا ساڑی خور تنہائی پخلو کے روند خدے ہو مطلب پرست انسان دا ہے چاہم ملگرے ماشا دا ساڑی خور تنہائی پخلو کے روند خدے ہو مطلب پرست انسان دا ہے چاہم ملگرے ماشا او زما استاد یاری ملا چی بند پو بند متوی زما استاد یاری ملا چی بند پو بند متوی زما استاد پو میونس کے داغ سے خبرے ماشا او چه ده هر پڑک سرا ده بل ده همت چغه واهی چه ده هر پڑک سرا ده بل ده همت چغه واهی زڑا پو نصیب مو ده سر سپینا و ملغلر ماشا او ده زوانای ولی ما تاوی تو را سپین نپی جانی ده زوانای ولی ما تاوی تو را سپین نپی جانی ده نستیش پی ورز پچا هم زورا وره ماشا ده زوانای ولی ما تاوی تو را سپین نپی جانی دزوانای ولی ماتوی تو را سپین نپی جانی دا نشتیش پی ورزی پچا هم زورا اوره ماشا مکتارز دو دا وقت خنجر بده پا ذهن پر هرونا جوڑ کری دا وقت خنجر بده پا ذهن پر هرونا جوڑ کری رفت جون ده به نغمه و به سندره ماشا داو رفت اللہ رفت تل په ننګ ناموس او په پښتو مرما مړ د شم خو ټیټه مې شمله ماشا او دا دعا کوم د هر نمانځه نه پس چرته هم سرتوره پښتنه ماشا خوست کوم عزیز اوان صاحب ته چې روشي او مشته خپل کلام وي عزیز اوان کتارو پنوی کال کے سو ظلمی پیدا کے پنوی کال کے سو ظلمی پیدا کے دا عبدلی او خوشحال خان پشانے او خدایا کدا نوی نوبل پیدا کے یو دا حجی مرزا علی خان پشانے احساس صاحب غزل دا زڑا چخوار وزار دیکھم زڑا چخوار وزار دیکھم درد دیکھم بیمار دیکھم ستا احسان منم گرانا ستا احسان منم گرانا هر غم نه اوزگار دیکرم او شیر دا چه تا کوفا نوکڑا تا کوفا نوکڑا نور و تو خیار دیکرم تا کوفا نوکڑا نور و تو خیار دیکرم او تا چه دیاره انکار تا چه دیاره انکار اکڑو پا قرار دیکرم دے بانده هم خواخیم چه دے بانده هم خواخیم چه کال پا کال دیدار دیکرم اوس میں حال هم نپختے دنش سے اوس میں حال هم نپختے گلا چه بیمار دیکرم خپل زڑ میں هم نمانی خپل زڑ میں هم نمانی دم رب اختیار دیکرم خپل زړه مې هم نه منی دومره بے اختیار دیکھم او مقتدو چې سترګې دې راپورته کړې سترګې دې راپورته کړې زه عزیز خمار دیکھم السلام داو عزیز رحمان عزیز اوان چې لنډ بهر خوشاله غزل یو وایې دنه بعد خوست کوم حضرت علی ازهر ته چا غروشي و خپل مزاحیه کلام مشته وي حضرت علی ازهر